पाकिस्तानी सियासत की जिसमें हर रोज एक नई सियासी चाल सामने लेकर आता है। पहले डिस्क्लेमर दे देना। क्या दूं? भाई देखें, हमारा मकसद इस 9 बजे जब ये हमारा मॉर्निंग शो शुरू होता है तो जाहिर है कि उसका मकसद ये नहीं होता कि हम सिर्फ सियासी माहौल पे बात करें। हम वो चीज़ें उन चीज़ों पे, उन इश्यूज़ पे बात करना चाहते हैं जो कि ज़ाहिर है कि आपकी अवेयरनेस में इजाफा करें, माशरती इश्यूज़ पे। लेकिन क्या करें कि सियासत हमारे घरों में रच बस गई है। आप अमेरिका में जाके हो सकता है किसी चलते फिरते बच्चे से पूछें कि तुम्हारा प्रेसिडेंट कौन है, तो शायद उसको ना पता हो, उसको उसके स्टेट का गवर्नर का भी नहीं पता होगा। लेकिन तो पूरे अहले खाना के नाम भी याद होते हैं। भाई अहले खाना के नाम भी याद होते हैं, क्योंकि हमारे यहाँ तो ट्विटर पे और सबसे ज्यादा जो गॉसिप चलती है वो सियासी गॉसिप चलती है। लेकिन चले मैं कहती हूँ सियासी गॉसिप भी ठीक है, लेकिन जब आपकी मुल्क पे उसके असरात पड़ने लग जाते हैं, आपकी सियासत की दिन ब दिन बदलती सूरत हाल पर जो गैर मुस्तहकम सूरत हाल मुसलसल देख रहे हैं पिछले 8-9 माह से, इनफैक्ट आगे आप पिछले साल से देख लें, जो महंगाई की जो लहर शुरू हुई थी, फिर पीडीएम में आना था महंगाई का तोड़ करने, फिर आई तो कुछ और हो गया। अच्छा, अब खैर ये सीन हुआ है कि कल हमने देखा है कि कौमी असम्बली राजा परवेज़ अशरफ साहब ने 1 नहीं 2 नहीं 3 नहीं कैसे टाइम में जब कह रहे थे कि जी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अब कौमी असम्बली में आकर बैठेगी और कहेगी शहबाज शरीफ साहब से कि वो एतमाद का वोट लें, ऐसे टाइम में 35 इस्तीफे मंजूर कर लिए गए। और साथ में पहले तो ये कह रहे थे कि मैं एक एक करके बुलाऊंगा, पूछूंगा, तस्दीक करूंगा, तसल्ली करूंगा, तशफ़ी करूंगा, लेकिन वो तशफ़ी के बगैर तशना छोड़ दिया। और वो कहते हैं कि अगर फ्लोर ऑफ द हाउस में भी अगर आपने कह दिया कि मैं इस्तीफा दे रहा हूं तो वो कबूल कर लिया जाता है। वो जावेद हाशमी साहब का हुआ था ना एक दफ़ा 2014 में, याद नहीं आपको? खैर, अब ये है कि मौलाना फजलुर रहमान साहब अब ये कहते हैं कि तहरीक इंसाफ की 35 खाली नशिस्तों पर, पता नहीं 35 नशिस्तों से 35 पंक्चर क्यों जहन में आते हैं, तो उनके ऊपर पीडीएम हिस्सा नहीं लेगी। और फवाद चौधरी ने ट्वीट किया कि इस्तीफ़ों की मंजूरी पर शुक्रिया, मजीद 70 इस्तीफ़े कबूल ना किए तो भी अपोजिशन लीडर हमारा ही आना है। उधर वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा ने असम्बली की तहलील के लिए सबरी गवर्नर को भेज दी है। तो अब इस तमाम तर सूरत हाल पर ज़रा बात कर लेते हैं, मौक़िफ़ ले लेते हैं कि ये हो क्या रहा है। तो हमारे साथ मौजूद है शाह महमूद कुरैशी साहब, सीनियर रहनुमा हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के। अस्सलाम वालेकुम एंड अ वेरी गुड मॉर्निंग शाह साहब, कैसे हैं आप? ठीक ठाक हैं? बहुत मेहरबानी, वालेकुम अस्सलाम। अच्छा शाह साहब फरमाइए, ये जो हुकूमत की जानिब से ये जो पैंतरा बदला गया, अब जाहिर है कि अब आपकी जानिब से असम्बली की तहलील की गई, आपने इंदिया दिया वापस जाने का, अब उन्होंने 35 जानबूझ के मेरे ख्याल में 35 नंबर उन्होंने रखा है कि उन्होंने इस्तीफे मंजूर किए। क्या इस चाल को आप कहेंगे हुकूमती? देखिए, हमारा एक नुकाती एजेंडा है और वो है मुल्क में नए इंतखाबात, और हम ये इसलिए कह रहे हैं कि पाकिस्तान ये गैर यकीनी की सूरत हाल से पाकिस्तान को बेहद नुकसान हो रहा है। मईशत की कैफियत आपके सामने है। हुकूमत का एक ही प्रोग्राम है कि वो अवाम का सामना करने के लिए तैयार नहीं है और वो इलेक्शंस नहीं चाहते। पहले उन्होंने कहा कि हम मुस्तफी होना चाहें तो हम मुस्तफी हो सकते हैं और असेंबली को तहलील कर देंगे और नए इंतखाबात की तरफ चले जाएंगे। हमने अपने इस्तीफे पेश कर दिए। जब हमने इस्तीफे पेश कर दिए, इन्होंने कहा कि आपके जो इस्तीफे हैं वो आपने दुरुस्त पेश नहीं किए, वो साइक्लोस्टाइल हैं, वो हाथ से लिखे हुए नहीं हैं, जो अदलिया का मयार एक सेट किया गया है उस पर पूरे नहीं उतरते। और स्पीकर साहब ने कहा कि मुझ पर ये फर्ज है कानूनी तौर पर कि मैं एक एक मेंबर को बुलाऊं, उसको सुनूं, इत्मीनान करूं कि उसने किसी दबाव के बगैर इस्तीफा दिया है और फिर इस्तीफा कबूल करूं। इज्तिमाई तौर पर मैं इस्तीफे कबूल नहीं कर सकता। ये उनका मौक़िफ़ था। मैंने उनको खत लिखा कि हम इज्तिमाई तौर पर पेश हो जाते हैं, आप हमें यके बाद दीगर बुला लें, तसल्ली कर लें। उन्होंने उसका जवाब दिया कि नहीं, मैं एक एक करके अपनी समाप्ति के तहत बुलाऊंगा, क्योंकि ये कानूनी तकाजा है। उन्होंने फिर ये कहने के बाद फिर उन्होंने सिलेक्टिवली 35 लोग जो पार्टी के मेन चेहरे हैं चुन के उनको उन्होंने उनके इस्तीफे न सिर्फ कबूल किए, अपनी कहे हुए के बरक्स उन्होंने कबूल किए और कबूल करके इलेक्शन कमीशन को दिया। इलेक्शन कमीशन ने बिल फॉर उनको नोटिफाई कर दिया। तो ये आपको एक नेक्सस दिखाई देगा स्पीकर की चाल में, हुकूमत का इरादा, स्पीकर की चाल और इलेक्शन कमीशन का
नक्सर वाज़ेह हो गया। अच्छा शाह फिर साहब, पीडीएम, एक बात मेरी बात मुकम्मल हो जी जाए, जी बात मुकम्मल हो जाए। जी, शाह पीडीएम कह रही है कि हमने इन हलकों में इलेक्शन ही नहीं लड़ना। बिल्कुल, मैं इसी पे आने वाली थी। जी हम जी कह रहे हैं कि ठीक है, हम चाहते हैं एक नुकाती एजेंडे को आगे बढ़ाना। उसके लिए हमने पंजाब की असेंबली तहलील कर दी, हमने खैबर पख्तूनख्वा की तहलील कर ली, और आपने जो डमी कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ बनाया हुआ है उसको हटाना चाहते हैं। आईनी कानूनी तरीके के मुताबिक हमारी जितनी भी, आपने देखा, हमारी जितनी भी मूवमेंट हुई है आइन और कानून के दायरे के अंदर हुई है। जब उन्हें ये घबराहट महसूस हुई और फिर हमने कहा कि हमारी राय में नवाज शरीफ साहब अब एतमाद खो चुके हैं, बहुत से लोग हमसे राब्ते कर रहे हैं और हम उनको कहेंगे अपना एतमाद का वोट लीजिए। तो फिर उन्होंने कहा अगर एतमाद का वोट नहीं ले सकते, रन ऑफ होता है, तो इनके नंबर्स कम किए जाए। तो ये एक पूरा एक सीक्वेंस है चीजों का। ये जमहूरियत से मजाक कर रही हैं। सुप्रीम कोर्ट हमसे कहती है कि असेंबली में वापस जाएं। हम जब वापस जाने का फैसला करते हैं, खुद दावतें देते हैं, जब जाने का सोचते हैं एक हिकमत अमली के तहत, तो फिर ये करते हैं। पूरा टाइम जो टाइम स्पैन था वो भी काफ़ी ज़्यादा बढ़ गया था सुप्रीम कोर्ट को। ये तो नहीं ना कि एक हफ्ता पहले कही थी, सुप्रीम कोर्ट तो बहुत पहले से कही थी कि आप लोग असेंबलियों में जाएं और जो असेंबली के लोग हैं, सियासतदान, आपस में बात करें। देखिए, अर्ज ये है कि हम अपनी सियासी हिकमत अमली की सतह से बढ़ रहे थे ना। आपने इस्तीफे कबूल करने हैं, शौक से कीजिए। हमने 125 लोगों ने इस्तीफे दिए हुए हैं, आपने कबूल करने हैं, तो जिस स्टैंडर्ड पे आपने 25 किए हैं, 35 किए हैं, सबके कर लीजिए। और अगर आप ये नहीं करना चाहते तो सबको बुला लीजिए। ये तो नहीं हो सकता ना कि ये सेलेक्टिविटी जो हो रही है। फिर हमने एक पिटीशन डाली हुई है सुप्रीम कोर्ट में, इस वक्त हमारी पिटीशन है जिसपे हमने यही मौक़िफ़ अख्तियार किया है कि इन्हें हम इस्तीफे दे रहे हैं, ये कबूल नहीं कर रहे। अब वो कबूल कर रहे हैं तो सिलेक्टिव कैसे हो सकते हैं? हमारी ख्वाहिश है, हमारी ये ख्वाहिश है जी, हमारी उनसे दरखास्त होगी कि हमारी पिटीशन को फिल फॉर अर्जेंट बेसिस पे वो सुने और फैसला सादर फरमाएं। अच्छा, अब ये जो सिलसिला इन्होंने कर दिया है, यानी कि 35 इस्तीफे मंजूर कर दिए हैं, बाकी 70 रह गए हैं, तो आगे की प्लानिंग क्या है? अब आप लोग क्या असेंबली में वापस फिर भी जाएंगे या फिर आप इंतज़ार करेंगे कि बाकी इस्तीफों का मुस्तकबिल क्या होता है? व्हाट आर यू प्लानिंग नाउ? देखिए, इन्होंने 35 कबूल किए हैं, तो उसी मयार पर उन 70 को भी कबूल कर ले। हम तैयार हैं, करे ना 125 कर दें। और अगर ये 35 गलत है तो अगर वो 70 सही है तो फिर ये 35 क्यों उनका मयार अलग क्यों बनाया गया? ये दोहरा मयार है, ये बेनकाब हो गए हैं। ये जमहूरियत के नाम पर कौम के साथ एक ड्रामा हो रहा है। ये अपने फैसले मुसल्लत करना चाहते हैं, ये आवाम का फैसला सामना करने की सलाहियत नहीं रखते। बौखलाहट है, घबराहट है, मईशत डूब रही है और ये सियासी चालें चल रही हैं। चलिए, अभी जो हुकूमत ने, जो कल स्पेसिफिकली हमने देखा है कि राजा परवेज़ साहब ने 35 इस्तीफे जो मंजूर एकदम से कर लिए, फिर इलेक्शन कमीशन ने फ़ौरन डी नोटिफाई कर दिया, तो ये तो पता चल गया कि अब जो बार बार बात की जा रही थी एतमाद का वोट लेने की कि वो वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ लेंगे, तो वो स्ट्रैटेजी इतनी कामयाब नहीं होगी। लेकिन ये मुझे बताएगा, परवेज़ इलाही साहब पिछले कई दिनों से शाह साहब ये बात करें कि मुज़ाकरात हो रहे हैं, ये मुज़ाकरात किससे हो रहे हैं? क्योंकि एक तरफ फवाद चौधरी साहब कह रहे हैं कि जी आके इनको चाहिए, हम चाहते हैं पीडीएम आके हमसे बात करे। अगर पीडीएम बात नहीं करी तो ये परवेज़ इलाही साहब जिन मुज़ाकरात की जानिब इशारा कर रहे हैं वो किनसे हो रहे हैं? देखिए, इस वक्त किसी से मुज़ाकरात नहीं हो रहे। अच्छा। हमारा जो मौक़िफ़ है वो आपके सामने है, कौम के सामने है और हम उसको पेश कर रहे हैं। हमने जो कहा, हमने बतदरीज कर दिखाया। जो लोगों के वहमो गुमान में नहीं था वो हमने किया। हमने मुंतखब मेंबर्स ने अपनी सीटों की कुर्बानी दी, अपनी वजारतें छोड़ी और इस हुकूमत से लाताल्लुकी की। जी जी। हमने कहा गया, ये सवाल ही पैदा नहीं होता कि अपनी सूबाई हुकूमतें कुर्बान करेंगे। हमने अपनी सूबाई हुकूमतें कुर्बान की। ये कहा जा रहा था कि इनके पास 186 नंबर ही पूरे नहीं है। हमने 186 नंबर पूरे करके दिखाए। इन्होंने अदम एतमाद की तहरीक पेश की और फिर उनको वापस उठानी पड़ी।
پھر انہوں نے کہا جو ہم نے پنجاب کی کر دی پرویز لائی اب تحلیل کا آرڈر ایڈوائز نہیں بھیجیں گے، ہم نے وہ کر دیا، تو وہ کر دیا، انہوں نے کہا دیکھیے اب خیبر پختونخوا سے ہچکچا رہے ہیں، ہم نے وہ کر دیا۔ دیکھیے یہ بہانے بنا رہے ہیں، یہ بے نقاب ہو گئے ہیں، قوم دیکھ رہی ہے، یہ بالکل بے نقاب ہو گئی ہے، یہ اپنا منہ دکھانے کے قابل نہیں ہے، عوام کی صفوں میں جانے کی ان کی حیثیت نہیں رہی، تو یہ اس قسم کے حربے استعمال کر رہے ہیں اور لوگ دیکھ رہے ہیں۔ دیکھیے لوگ سمجھدار ہیں، لوگ دیکھ رہے ہیں کہ کس پیٹرن کے تحت یہ اپنی جو ساری منصوبہ بندی کر رہے ہیں۔ تو شاہ صاحب ون لاسٹ تھنگ کہ اب ظاہر ہے کہ اسمبلی میں آپ کی موجودگی تھی، 2 جگہ آپ لوگوں کی حکومت تھی، نیشنل اسمبلی سے بھی 2 جگہ سے آپ نے اسمبلی تحلیل کرنے کی سمری دے دی اور 1 جگہ تحلیل بھی ہو گئی اور نیشنل اسمبلی سے آپ لوگوں کے استعفے منظور کیے جا رہے ہیں، تو اب واحد آپشن عدالت سے ریلیف لینے کے علاوہ ایک یہ ہے کہ آپ لوگ عوام میں بھرپور طریقے سے جائیں، تو واٹ آر یو پلاننگ فار اٹ سر؟ دیکھیے عوام کے پاس جانے کے لیے تو ہم تیار ہیں، عوام سے کترا رہے ہم نہیں ہیں، عوام کا سامنا یہ نہیں کر پا رہے۔ دیکھیے کہ آئے تھے یہ کہہ کر کہ معیشت ڈوب رہی ہے، مہنگائی بڑھ گئی ہے، لوگوں نے دیکھا ہے کہ ان کے 8-10 ماہ میں مہنگائی تو نئی حدوں کو چھو رہی ہے، ان کے پاس تو کوئی پلان ہی نہیں ہے، ان کے پاس تو کوئی روڈ میپ ہی نہیں ہے، ان کی تو کوئی ڈائریکشن ہی نہیں ہے۔ آپ دیکھیں نا ایل سی نہیں کھل رہے، تاجر اسٹیٹ بینک کے سامنے احتجاج کر رہے ہیں، کاروباری طبقہ جو ہے وہ سرمایہ کاری نہیں کر رہا، کسان آج گندم کو کھاد کی ضرورت ہے وہ دستیاب نہیں ہے، آٹے کی قیمت آسمان کو چھو رہی ہے۔ آپ دیکھیں جو فلڈ زدہ لوگ ہیں، ہر طریقے سے ہم لوگ پریشان ہیں کہ ہوگا تو کیا ہوگا۔ بہت شکریہ جی شاہ محمود قریشی صاحب، بہت محترم ہیں ہمارے اور بہت عرصے بعد ہمارے ساتھ باخبر سویرا میں موجود تھے۔ شاہ صاحب بہت شکریہ آپ کا کہ آپ نے ہمارے لیے صبح وقت نکالا۔ یہ جو سچویشن ہم دیکھ رہے ہیں دن بدن بدلتی چلی جا رہی ہے اور ایسی سچویشن میں کہتے ہیں کہ کیپ یور کارڈز کلوز ٹو دا چیسٹ، لیکن جیسے ایک دن پہلے ہم نے دیکھا کہ اعلان کیا گیا تھا کہ جی شہباز شریف کی نیند اڑانے کا سوچ لیا ہے، تو کل ہم نے دیکھا کہ بالکل جی پی ڈی ایم نے پکڑ کے پوری کی پوری سیاسی چال ہی پلٹ دیا۔ اور اس حوالے سے مزید بات کریں گے، سیاسی تجزیہ کار ہمارے سینئر اینکر پرسن چودھری غلام حسین صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان کو شامل گفتگو کریں گے۔ السلام علیکم چودھری صاحب، ویلکم ٹو باخبر سویرا اینڈ گڈ مارننگ۔ چودھری صاحب یہ جو کل ہوا ہے کہ ایک دم سے 35 استعفے منظور کر لیے گئے ہیں، یہ کیا ایکسپیکٹ بھی کیے جا رہے تھے کہ پی ڈی ایم ایسی چال بھی چل سکتی ہے؟ نہیں ایکسپیکٹ تو نہیں، 1 ہفتہ پہلے تو اسپیکر صاحب نے کہا جی میں تو ایک ایک کر کے آئیں گے اور ہاتھ سے لکھے ہوں گے تو یہ ہوگا تو وہ ہوگا تو پھر میں ان کو قبول کروں گا، تو پھر کل رات کے اندھیرے میں اچانک ان کو کر دیا، کیونکہ انہوں نے ابھی کر دیا تھا نا کہ ہم شہباز شریف وزیر اعظم کے خلاف عدم اعتماد لائیں گے یا ہی ول بی فورس ٹو ٹیک ووٹ آف کانفیڈنس، تو انہوں نے کہا کہ یعنی ان کے بندے ہی اڑا دو، تو 35 کل اڑائے، تو پھر فواد چودھری نے مجھے میسج کیا، میں خیال پھر وہ ریکارڈ پر بھی انہوں نے کہا کہ جب بھی ہمارے پاس 70 ہیں اور ہم جو ہیں وہ اپوزیشن لیڈر، تو آج میرا خیال باقی بھی کر لیں گے۔ لیکن چودھری صاحب میں تو یہ دیکھ رہی ہوں کہ جو موسٹلی جو کریم تھی، جن کا ان کو جو سب سے زیادہ قومی اسمبلی میں جا کے پھر آواز بلند کرتے تھے، جو بہت لاؤڈ بات کرتے تھے، مطلب جو کلیئر اینڈ لاؤڈ بات کرتے تھے، ان کو تو انہوں نے باہر کر دیا ہے۔ اس سے کیا فرق پڑتا، وہ باہر بات کر لیں گے، لیکن بات یہ ہے کہ 9 اپریل سے لے کے یعنی 10 مہینے ہونے کو ہیں، تو اتنے دیر بعد انہوں نے یہ حرکت کی ہے، تو یہ سیاسی طور پر، اخلاقی طور پر، اصولی طور پہ، آئینی قانونی طور پر تو بالکل غلط ہے، لیکن کیونکہ انہوں نے فیصلہ کیا کہ ہم نے ہر صورت میں 10 مہینے بعد یہ بھی تو انہوں نے بھی تو واپس جانے کا، اگر ہم ان کے موقف کی بات کریں تو سال 4 تو 5 سال بعد آ گیا محترم سر، تو اس نے ریزائن کرنے کا فیصلہ تو نہیں کیا تھا نا کہ ہم نے چھوڑا۔ اچھا، اور چودھری صاحب ساتھ میں بتائے گا کہ کیونکہ جیسے باتیں کہی گئی تھی کہ اگر فلور آف دا ہاؤس پہ، کیونکہ راجہ پرویز صاحب نے ایک موقع پہ بھی کہا تھا، دسمبر کی بات، انہوں نے کہا تھا کہ فلور آف دا ہاؤس پہ بھی انفیکٹ آپ یہ بولیں گے کہ ہم استعفیٰ دے رہے ہیں تو وہ قبول کر لیا جائے گا، تو یہ تو سب نے مل کے کہا تھا ہم استعفیٰ دے رہے ہیں، تو ان کے پاس یہ جوازی پیدا ہو گیا۔ پھر بھی اسپیکر نہ کرنا چاہے تو نہیں کرتا، یہ کہا تھا، تو ان مرضی ہوں نہ تھی، وہ یہی کہہ رہے ہیں۔ یہ مرضی تو ٹھیک ہے، اب تو مطلب صاف نظر آ رہا ہے نا،
کہ بھئی یعنی خان نے جو کہا کہ میں پنجاب اور کے پی توڑ دوں گا تو وہ توڑ دی ہیں. بالکل ہاں بالکل صحیح بات ہے. تو اب آگے کیا لگ رہا ہے پھر؟ کیونکہ نگراں وزیر اعلیٰ پہ بتائیے نا کہ کیا ہونے جا رہا ہے پنجاب میں، آپ کو کیا لگ رہا ہے کہ کیونکہ کہیں پہ بھی ایسا ہو ہی نہیں رہا کہ جی یہ پی ڈی ایم اور جو پاکستان تحریک انصاف کے درمیان کی بات ٹھیک طریقے سے ہو جائے. ایسا لگتا ہے کہ تھرڈ پارٹی کو آ کے مطلب جیسے الیکشن کمیشن کو آ کے بتانا پڑے گا کہ جی کس کو بنا رہے ہیں اب نگراں وزیر اعلیٰ. نہیں تو وہ بھی تو یعنی پی ٹی آئی تو یہ کہتی ہے کہ الیکشن کمیشن ان سے بھی زیادہ ہمارے خلاف پارٹی بنا ہوا ہے، تو ان کا جو نامنی ہے وہ میرا خیال ہے پی ڈی ایم والے کو جو ہے مسلم لیگ والے ہیں ان کو وہ سوٹ کرے گا. اچھا وہ کون کون سے نامنیز کون کون سے ہیں اور آپ کی نظر میں بہتر کون ہوگا سر؟ نہیں ہمارے اس میں بہتر وہی ہے جو ملک کے لیے بہتر ہو اور کوئی لوٹ مار میں نہ رکھتا ہو. اچھا تو اس حساب سے تو پہلے 2-3 جو دیے تھے، ایک تو بھاگ گیا ناصر سعید کوسا، پچھلی دفعہ ہی انہوں نے کہا میں نہیں بنتا. ابھی بھی دونوں پارٹیاں مان گئی ان پر، لیکن ان کا خاندان بھی آپ دیکھیں نا کہ آصف سعید کھوسا صاحب کے وہ بھائی ہیں، خود پولیس میں خاصا ان کا اچھی پوسٹ پہ رہے، تو انہیں اندازہ ہے سیاست کی غلام گردشوں کا. پھر وہ نصیر صاحب جو خیر صاحب سے ان کے بھی وہ بھی بڑے ایک 15 سال بعد ایک دم سے ایکٹیو ہوئے تھے، پھر ان کی بھی اچھی چودھری برادران صاحب ساتھ اچھی تھی ان کی. اب وہ دیکھیں نا وہ کہتے جی میں جب وزیر صحت تھا تو میں ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن بیک ان مشرف سے رہا، ایک ہی دفعہ بندہ بنا تھا پاکستانی کہ اس کا صدر، تو وہ میں الیکٹ ہوا تھا. تو وہ ہر کوئی اپنے کریڈٹس رکھتا ہے، لیکن ہمیں ایک تو خیر نگران حکومت کا رول بڑا لمیٹیڈ ہوتا ہے، لیکن امپورٹنٹ بھی ہوتا ہے سر. اب آپ نے اپنی مرضی کا جو صحافی ہے تو پہلے بھی نجم سیٹھی کو کر دیا تھا، اس کے بعد حسن عسکری کو کر دیا، تو اب انہوں نے محسن نقوی صاحب کو کر دیا. اچھا تو میں نے بھی کل پھر کہا، میں نے کہا یار جو مر رہے ہیں، جنہوں نے قربانیاں دی ہیں، جو ساری ایئر وائی کا حشر نشر کر دیا 1 سال میں اس گورنمنٹ نے، تو پھر سلمان اقبال کو بنوائے وزیر اعظم نگران پی ٹی آئی کو. یعنی رات میں نے شو میں کہا ہے نا. بہرحال سیاست ایک الگ چیز ہے سر، اور اس کے اندر پھر آپ کو پتہ ہے کہ جس طریقے سے انگلیاں اٹھتی رہتی ہیں. اب آپ یہ دیکھ لیں کہ یہ بڑا ایک کوئی آسان کام نہیں ہے، کیونکہ بھلے آپ بالکل امپارشل رہ کے سارے کام کریں. باقی صحت یعنی آپ نے سیدھا کام کرنا ہو، ملک کی خدمت کرنی ہو اور اپنے آپ کو لوٹ مار میں شامل نہیں کرنا، تو پھر کیا ہے، اس سے اچھا کام ہی نہیں، عبادت ہے. ہاں لیکن وہ 3 مہینے تک کام تو نہیں ہوتا نا، 3 مہینے میں تو کچھ ایک دن بڑا کام ہوتا ہے. آپ 1-2 گھنٹے کام کر کے جاتے ہیں، اتنے لوگوں کو دے کے جاتے ہیں ہیلتھ ٹپس اور انوائرمنٹ پر، سیاست سر. پر. میں تو کہتی چوائس صاحب ہمیں بنا دیں نگراں وزیر اعلیٰ. میرا تو ووٹ آپ کے لیے. نہیں میرا ووٹ آپ کے لیے نہیں ہے بھائی. کیوں؟ میں نے تو نعرہ لگانا ہے لاہور دا لاوا، ٹوٹ گئی منجی رہ گیا پاوا. چوائس صاحب دیکھیں اختر لاوا چلے کوئی تو ایسے سیاست کرنا کچھ. بہت شکریہ چودھری صاحب آپ کا. چودھری غلام صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. اور بھائی دیکھیں ملک کی سیاست کی واقعی سمجھ میں نہیں آ رہی. ایک ایسا بحران ہے ملک میں یونٹی کا. ہمارے اس معاملے پہ تو یونٹی ہوگی نا. اب میری بات سنیں، وہ اکثر کہتے ہیں نا ایسے لوگ آ کے اسمبلیوں میں بیٹھ جاتے ہیں، ایسے لوگ آ کے ان کو سامنے رکھ دیتے ہیں جنہوں نے کبھی کونسلر کا الیکشن نہیں لڑا. اختر لاوا کے بارے میں یہ تو نہیں کہہ سکتے نا. سوچیں یہ بات صحیح ہے. چل میں تم سے سوچی اپنی ڈگریاں نکال کے رکھ لیتی بتانے کے لیے کہ میرے پاس ڈگریز ہیں اور میں ٹیکس بھی دیتی ہوں تو میں ایلیجبل ہوں.